बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका भाई अदनान एक दफ़ा फिर हाजिर खिदमत है और पार्ट नंबर 1 आप इस वीडियो का देख चुके हैं, जो कि एक लाइफ स्किल के रेफरेंस है, जिसमें ख़र्च कैसे करते हैं, ख़र्च करने का बिहेवियर जो है वो कैसा होना चाहिए, उस पर बात हुई थी। और इसके पहले पार्ट नंबर 1 में हमने फ़जूल ख़र्ची के रेफरेंस से बात करी थी कि वो किस कदर अल्लाह को और अल्लाह के नबी को नापसंद है, सो उससे बचना चाहिए और इत्तदाल का रास्ता इख्तियार करना चाहिए। अब ये जो पार्ट नंबर 2 मैं कर रहा हूँ, इसमें बुखल के रेफरेंस से मैं आपसे शेयर करूँगा, कंजूसी के रेफरेंस से अल्लाह ताला ने कुरान में क्या फ़रमाया और अल्लाह के नबी से क्या रोशनी मिलती है। तो आइए देखते हैं। इस सिलसिले में सूरह निसा है, उसकी आयात 36 से 42 तक वो आपसे शेयर करता हूँ। अल्लाह ताला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरमाया, और अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी चीज़ को शरीक ना बनाओ, और माँ बाप और कराबत वालों और यतीमों और नादारों और रिश्तेदार हमसायों और अजनबी हमसायों और पास बैठने वालों और मुसाफिरों और जो लोग तुम्हारे कब्ज़े में हों, यानी जो आपके साथ सर्विस करते हैं, कोई खिदमत में हैं, उन सब के साथ फरमाया हुस्न सलूक करो, और बेशक अल्लाह तकब्बुर करने वाले, बड़ाई मारने वाले को दोस्त नहीं रखता। फिर अगली आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जो ख़ुद भी बुखल करें और लोगों को भी बुखल सिखाएं, और जो माल अल्लाह ने उनको अपने फ़ज़ल से अता फ़रमाया है उसे छुपा छुपा कर रखें, और हमने काफ़िरों के लिए ज़िल्लत का अज़ाब तैयार कर रखा है। अब इस आयत में ऊपर इशारा किया है सारे कौन से रिलेशंस हैं जिनका ख्याल रखना है, और इस आयत में फरमा दिया कि जो भी बुखल करेगा, कंजूसी करेगा, उसमें जो माल फरमाया हमने ही अपने फ़ज़ल से उसको दिया है, उसने अपने कमाल से नहीं हासिल किया हुआ, फिर उसको वो कंजूसी से अपने पास समेट समेट के रखे और अपने रिश्तेदारों में और ऊपर जो सारा ज़िक्र आया उन लोगों में ख़र्च ना करे, तो बस फरमाया ये अब बात अब अल्लाह को पसंद नहीं है। और फरमाया जो ऐसा करेगा उसके लिए ज़िल्लत का जो है ना वो सामान तैयार है। फिर अगली आयत में फरमाया, और अगर ये लोग अल्लाह पर रोज़े क़यामत पर ईमान लाते और जो कुछ अल्लाह ने उनको दिया था उसमें से खर्च करते, तो इन पर क्या मुसीबत आ पड़ती, और अल्लाह उनको खूब जानता है। अगली आयत में फरमाया, अल्लाह किसी की ज़रा भर भी हक़ तलफ़ी नहीं करता, और अगर किसी ने नेकी की होगी तो उसको कई गुना करके देगा, और अपने यहाँ उसे अजर अज़ीम बख्शेगा। सुभान अल्लाह। अब ये तरकीब है बेसिकली कि बुखल करने वाले का क्या हाल है, और फरमाया जो ख़र्च करेगा अल्लाह के हुक्म पे औरों पे, तो फरमाया उसको मैं कई गुना मल्टीप्लाई करके उसको उसका अजर दूँगा। और मैंने देखा है, ये आंखें देख चुकी, इस दुनिया में भी मिलता है और आगे भी ज़रूर मिलेगा इंशाअल्लाह। फिर अगली आयत में अल्लाह फरमाते हैं, भला उस दिन क्या हाल होगा जब हम हर उम्मत में से अहवाल बताने वाले को बुलाएंगे, और तुमको ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लोगों का हाल बताने को बतौर गवाह तलब करेंगे। उस रोज़ काफिर और पैगंबरों के नाफरमान आरजू करेंगे कि काश इनको धंसाद कर ज़मीन में बराबर कर दिया जाता, और वो अल्लाह से कोई बात छुपा नहीं सकेंगे। सुभान अल्लाह। सो ये आयात बड़ी स्ट्रॉन्ग है इस रेफरेंस से कि बुखल करना कितना बुरा है, कंजूसी का बिहेवियर किस कदर बुरा है। अल्लाह ताला हमें इससे बचाएं और अंडरस्टैंड करने की और अमल की तौफीक दें इंशाअल्लाह। फिर इसी तरह इस सिलसिले में बनी इसराइल की आयत नंबर 100 है, वो आपसे शेयर करता हूँ। फरमाया, अल्लाह ने, कह दो कि अगर मेरे परवरदिगार की रहमत के ख़जाने तुम्हारे हाथ में होते तो तुम खर्च हो जाने के खौफ से उनको बंद करके रखते, और इंसान दिल का बहुत ही तंग है। सुभान अल्लाह। अब अल्लाह ताला ने बेसिकली इंसान की जिबिल्लत जो है ना वो शेयर कर दी है कि बेसिकली तुम ऐसे हो कि तुम तंग दिल हो। अब ये बताने का मकसद ये था कि अपने आप को अब तुमने बेसिकली चेंज करना है, और अपने अंदर माल की मोहब्बत होते हुए भी उसको सप्रेस करना है, और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपनों में उसको खर्च करना है। इस सिलसिले में सूरह मोहम्मद है, सुभान अल्लाह, आयत नंबर 38 आपसे शेयर करता हूँ। फरमाया, देखो तुम वो लोग हो कि अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए बुलाए जाते हो, तो तुम में ऐसे शख्स भी हैं जो बुखल करने लगते हैं, और जो बुखल करता है अपने आप से बुखल करता है, और अल्लाह बेनियाज है और तुम मुहताज हो, और अगर तुम फिर जाओगे तो वो तुम्हारी जगह और लोगों को ले आएगा, फिर वो तुम्हारी तरह के नहीं होंगे। सुभान अल्लाह। अल्लाह ने ये जो बात कह रखी है ना खर्च करने की, तो लोग फरमाया ये ना समझें कि अल्लाह को ज़रूरत है। फरमाया मैं तो गनी हूँ,
میں تو ریسورسز اور چیزیں مال پیدا کرنے والا ہوں، فرام اسکریچ، فرام زیرو، فرام نو ویئر، کچھ بھی پیدا کر دینا میرا کام ہے اور میں تم کو دے رہا ہوں۔ تو فرمایا کہ یہ جو چیزیں کہی گئی ہیں نا کہ فضول خرچی مت کرو اور بخل بھی مت کرو اور اللہ کے راستے میں دو، تو فرمایا مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، اس کی ضرورت تم کو ہے۔ تم یہ کرتے رہو گے تو تم اپنے نفوس کو پاک کر سکو گے ہوس سے، حرص سے، دنیا کے لالچ سے، اور تمہارے دلوں میں فرمایا پھر اس طرح میری محبت آئے گی اور وہی تم کو فلاح دے گی اور کامیابی دے گی۔ تو الٹیمیٹلی فرمایا یہ تمہارے فائدے کی چیز ہے، میرے فائدے کی چیز نہیں ہے۔ پھر اس سلسلے میں سورہ کاف ہے، آیت نمبر 25 اللہ فرماتے ہیں حکم ہوگا کہ ہر سرکش ناشکرے کو دوزخ میں ڈال دو، جو مال میں بخل کرنے والا، حد سے بڑھنے والا اور شبہ نکالنے والا تھا۔ دیکھیں کیا انجام ہوگا بخیلوں کا۔ پھر اسی طرح سورہ حدید ہے، اس میں آیت نمبر 24 ہے، فرمایا جو خود بھی بخل کریں اور لوگوں کو بھی بخل سکھائیں، اور جو شخص روح گردانی کرے تو اللہ بھی بے نیاز ہے، لائق حمد و ثنا ہے۔ اب یہاں پہ تھوڑا سا اشارہ میں نے کیوں یہ آیت شیئر کی کہ اس طرف بھی چلا گیا کہ جو لوگ خود تو کنجوسی کا بیہیویئر رکھتے ہیں وہ تو خود تو برا کام کرتے ہی ہیں، بیہیویئر ان کا غلط ہے، بلکہ اوروں کو بھی یہی ترغیب دیتے رہتے ہیں کہ خرچ نہ کرو، اللہ کے راستے میں نہ کرو، بچا بچا کے رکھو، کوئی چیز بنا لو، کوئی پراپرٹی بنا لو، کوئی جگہ بنا لو، اور بس یہی بناتے رہو۔ سو یہ جو ہے نا یہ بھی پسند نہیں کیا گیا۔ پھر آگے چلتا ہوں، سورہ تغابن ہے، آیات 16 اور 17 آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ فرمایا سو جہاں تک ہو سکے اللہ سے ڈرو اور اس کے احکام کو سنو اور اس کے فرما بردار رہو اور اس کی راہ میں خرچ کرو، یہ تمہارے حق میں بہتر ہے۔ اور جو شخص طبیعت کے بخل سے فرمایا بچا لیا گیا تو ایسے ہی لوگ راہ پانے والے ہیں، فلاح پانے والے ہیں۔ پھر اگلی آیت میں فرمایا اگر تم اللہ کو نیک نیتی سے قرض دو گے تو وہ تم کو اس کا کئی گنا بڑھا کر دے گا اور تمہارے گناہ بھی معاف کر دے گا، اور اللہ قدر شناس ہے، بردبار ہے۔ سبحان اللہ، کہ اللہ کے راستے میں اگر خرچ کرتے رہو گے تو نہ صرف وہ کئی گنا ملٹیپلائی کر کے فرمایا دیں گے، بلکہ آپ دیکھیں کہ آپ کے اگر گناہ ہوتے ہیں فرمایا تمہارے گناہ بھی معاف کرتے رہیں گے اللہ تعالیٰ۔ اور پھر زبردست بات اس آیت کے اینڈ پہ فرمایا اللہ تعالیٰ قدر شناس ہیں، قدر کرنے والے ہیں، بے قدرے نہیں ہیں۔ جس طرح آپ نے زمانے میں لوگوں کو دیکھا نا، آپ احسان کرتے ہیں اور وہ احسان فراموشی کرتے ہیں، بے قدرے ہوتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں میں بے قدرہ نہیں ہوں، جب تم میرے راستے میں میرے حکم پہ میرے لیے خرچ کرو گے میں تمہارے خرچ کی پوری قدر کروں گا، تمہیں کئی گنا صلہ دوں گا، تمہیں معاف کرتا رہوں گا، تمہیں آگے بھی بشارت ہے تمہارے لیے۔ کیسی خوبصورت بات ہے کہ انسان کی حوصلہ افزائی کے لیے یہ اتنی زبردست بات ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں۔ اللہ تعالیٰ بس ہمیں سمجھنے کی اور عمل کی توفیق دے دیں۔ پھر اس سلسلے میں آپ سے آخری بس ایک حدیث شریف شیئر کرتا ہوں، اور وہ مسلم میں روایت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ظلم کرنے سے بچو۔ فرمایا کیوں؟ کیونکہ یہ ظلم قیامت والے دن اندھیروں کا باعث ہوگا۔ اور پھر اس کے ساتھ امپورٹنٹ چیز جو اس سبجیکٹ سے ریفرنس کے ساتھ منسلک ہے، یعنی وہ فرمایا کہ اور بخل سے اور حرص سے بچو، یعنی لالچ، طمع سے اور کنجوسی سے۔ اس کے لیے شح کا لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ فرمایا اس سے بچو۔ فرمایا کیوں؟ کیونکہ تم سے پہلے جو قومیں آئیں وہ اسی وجہ سے، اس بخل اور اس کنجوسی کی وجہ سے اور حرص و حوث کی وجہ سے ہلاک ہوئیں۔ اور پھر فرمایا کہ نہ صرف یہ ہوا، وہ لوگ، وہ قومیں آپس میں ایون اس حد تک چلی گئیں کہ آپس میں خون ریزی کرتی رہیں، حرام کردہ چیزوں کو انہوں نے حلال کر لیا اور اللہ سے وہ یعنی نافرمانی میں چلی گئیں۔ سو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی شدت سے اس چیز کے بارے میں جو ہے وہ تنبیہ کر دی۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق دے دیں۔